अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं बाबर सलीम एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाज़िर, इस उम्मीद के साथ कि आप लोग जहाँ भी हैं खुश हैं। एक बहुत ज़्यादा कैओस है, मैं देख रहा हूँ सोशल मीडिया के ऊपर। आप लोग भी मुझसे बेतहाशा सवाल कर रहे हैं, बहुत सारे दोस्त मुझे फ़ोन कर रहे हैं, व्हाट्सएप पे मुझसे पूछ रहे हैं ज़हीर गिरफ़्तार हुआ नहीं हुआ, दुआ ज़हरा रिकवर हुई नहीं हुई। एक हेजान में मुब्तला हैं वो लोग जो दुआ ज़हरा और ज़हीर से किसी भी तरह इमोशनली या किसी भी तरीके से कनेक्टेड हैं। वो हेजान में मुब्तला हैं क्योंकि मुसलसल मुख्तलिफ़ यूट्यूब चैनल से उनको ये इत्तला दी जा रही है कि दुआ को रिकवर करा लिया गया है, वो किसी महफूज जगह पर उन्हें मुंतकिल कर दिया गया है, ज़हीर गिरफ़्तार है, ज़हीर गिरफ़्तार नहीं है। देखिए, मैं जो इस वक्त आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ, मैं अपने पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ आपको कुछ बातें बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। मैं किसी की सोर्सेज़ को चैलेंज नहीं कर रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि कोई आपको अगर ये इत्तला दे रहा है तो वो गलत है या झूठी है, लेकिन मैं आपको अपने एक्सपीरियंसेस की बुनियाद पर इस पूरे केस में जो मौजूदा सूरत हाल है ज़हीर की गिरफ़्तारी और दुआ के बाज़ियाब होने के हवाले से वो बताने के लिए हाज़िर हुआ हूँ। पहले एक बात समझ लीजिए कि ये गिरफ़्तारी मेरे ज़राए मुझे ये बताते हैं कि नहीं हुई है, दुआ रिकवर नहीं हुई है। ये मैं क्यों इतना श्योर हूँ आपको ये भी बता देता हूँ। देखिए, 17-18 साल फील्ड वर्क हमने कराची में मुख्तलिफ़ मकामात पर, इंटीरियर सिंध में, पंजाब में, मुख्तलिफ़ किस्म के वाक़यात में, मुख्तलिफ़ किस्म की इन्वेस्टिगेशंस में काम करते हुए गुजार दिए हैं। होता यह है कि जब हम इतना काम कर चुके होते हैं तो मुख्तलिफ़ नौइयत की सोर्सेज़ होती हैं, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ के लोग होते हैं, पुलिस के लोग होते हैं, रेंजर्स FC के लोग होते हैं, कस्टम्स के लोग होते हैं, आप जितनी एजेंसीज़ का नाम ले सकें वो तो उन तमाम में हमारे रवाबित होते हैं। फिर होता यह है कि वक्त के साथ साथ ये लोग मुल्क के मुख्तलिफ़ इलाक़ों में पोस्टिंग्स इनकी होती हैं, ये ट्रांसफ़र्स होते हैं। जब ये पोस्ट आउट होते हैं तो उसके बाद भी हमारे ताल्लुकात इनके साथ रहते हैं। इस तमहीद का मकसद ये है आपको बताना कि इस वक्त पंजाब में मेरे ज़राए मौजूद हैं अल्हम्दुलिल्लाह, और वो लोग हैं जो इंतहाई ज़िम्मेदार और पाकिस्तान के इंतहाई अहम इदारों में तैनात लोग हैं। मैं मुसलसल उनसे राब्ते में हूँ, पंजाब पुलिस में हमारी सोर्सेज़ हैं, हम उनसे राब्ते में हैं। कोई एक शख्स ऐसा नहीं है जिसने अब तक इस बात की हमें तस्दीक की हो कि दुआ ज़हरा को रिकवर करा लिया गया है और ज़हीर को गिरफ़्तार कर लिया गया है। मैंने देखा कुछ लोगों ने ये कहा कि पाकिस्तान के एक इंतहाई अहम इदारे की जानिब से ये कार्रवाई 2-3 रोज़ कबल की गई और उसमें जो है ज़हीर फ़रार हो गया। मैं ये बात सुनकर हंस रहा था। देखिए, पाकिस्तान का जो इंतहाई हसास इदारा है, जब वो कार्रवाई करता है तो वो बंदे के सर पे खड़ा होता है और बंदे को पता नहीं होता है कि वो सर पे आ गए हैं। उनके काम का स्टाइल मुख्तलिफ है। वो इंतहाई मुनज़्ज़म इदारा है। सिर्फ वो इदारा नहीं, उसके मातहत उसके साथ पैरेलल 2 अलग इदारे काम कर रहे हैं। उनका काम इतना परफेक्शन के साथ होता है कि पता नहीं चलता, अगले को फ़रार होने का टाइम नहीं मिलता किसी को। बड़े बड़े पाकिस्तान के ऑपरेशंस हैं, बड़े बड़े आपने देखा सुना होगा, सुनते रहते हैं खबरें, दहशतगर्दों से जो है वो एनकाउंटर्स हो गए, लोग उसमें मारे गए, शहादतें भी हो जाती हैं। ये दहशतगर्द होते हैं जिनके ये सरों पे पहुंच जाते हैं। ज़हीर इज़ नॉट अ टेररिस्ट, वो कोई दहशतगर्द नहीं है, वो एक 20-21 साल का लड़का है और उसके सर पे अगर किसी ने पहुंचना होगा तो इदारों के लिए ये मिनट्स की बात है, मिनटों में पहुंचेंगे, घंटे तो बहुत दूर की बात है। अच्छा, फिर अब एक प्रोसेस है पूरा। कराची से पुलिस गई है अदालत को आगाह करके, महकमा दाखिला सिंध से इजाज़तनामा हासिल करके पंजाब। ये महकमा दाखिला पंजाब में अपनी रिक्वेस्ट रखेंगे। महकमा दाखिला पंजाब पुलिस को कहेगा, पंजाब पुलिस फिर एक्शन लेगी, उनको लोकेट करेगी। पुलिस के पास लोकेटर्स मौजूद हैं। फिर उसके साथ ग्राउंड पर जासूसों का एक पूरा नेटवर्क होता है, पुलिस के इन्फॉर्मर्स होते हैं, वो एक्टिवेट होते हैं। फिर उसके साथ पैरेलल मुख्तलिफ नौइयत की इंटेलिजेंस एजेंसीज़ हैं जो पुलिस को सपोर्ट करती हैं ऐसे ऑपरेशंस और ऐसी कार्रवाइयों के दौरान। और फिर उसके बाद जाकर बंदा गिरफ़्तार होता है, और जब बंदा गिरफ़्तार होता है तो ये बात लग जाती है पता, 3 दिन नहीं छुप सकती। चौथी बात मैं आपको बताता हूं कि अगर बंदा ले लिया जाए तो 24 घंटे से ज़्यादा कानूनी तौर पर पुलिस तो उसे रख नहीं सकती। चलें, एक पाकिस्तान में आम तासुर है कि कोई इदारा ले ले तो वो रख सकता है, एक आम तासुर है पाकिस्तान में, ये चीज़ होती है। तो अगर किसी ने ले भी लिया होता तो अब तक ज़हीर की साइड से कोई ना कोई शख्स, कोई ना कोई
فیملی ممبر کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی پلیٹ فارم پہ یہ بات کر چکا ہوتا کہ ہمارا بچہ 2-3 دن سے لاپتہ ہے، اس کو لے کے گئے ہیں اور اب تک اس کا کچھ پتہ نہیں چل رہا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ پوری فیملی تتر بتر ہو گئی ہے، کوئی کسی شہر میں پڑا ہے، کوئی کسی شہر میں پڑا ہے، یہ ساتھ ہی ہیں ابھی آگے پیچھے۔ ہاں کچھ لوگوں کو حراست میں لیا گیا ہے، ان لوگوں سے ابھی پوچھ گچھ جاری ہے، یہ باقاعدہ گرفتاریاں بھی نہیں ہیں۔ پھر جب گرفتاری ہو جائے گی اس کے بعد راہداری ریمانڈ ہوگا، پنجاب پولیس اور سندھ پولیس کی ہینڈنگ اوور ٹیکنگ اوور ہوگی ملزموں کی، اور اس کے بعد ظہیر کو سندھ لایا جائے گا۔ یہ ایک پراپر طریقہ ہے۔ تو دیکھیے ہیجان میں مبتلا نہ ہوں، تھوڑا حوصلہ رکھیں، اس خبر کے حوالے سے بہت زیادہ کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے ساتھ آپ کو میں بتاؤں، اس وقت ہمارے پاس یہ اطلاع ہے، اٹس ناٹ اے کنفرمیشن رائٹ ناؤ، مطلب جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں میں اس کی ابھی تصدیق نہیں کر پایا ہوں، لیکن ہمارے پاس یہ اطلاع ہے کہ ظہیر نے ممکنہ طور پہ ملک کی کسی عدالت سے بیل جو ہے وہ حاصل کر لی ہے۔ اب مجھے یہ بتائیے، اگر یہ غیر تصدیق شدہ بات ہے، لیکن اگر اس کی تصدیق ہو جائے تو پھر وہ لوگ کہاں اسٹینڈ کریں گے جنہوں نے اس کو گرفتار کرا دیا تھا، حراست میں لے لیا تھا، سکھر پہنچا دیا تھا، کوٹری پہنچا دیا تھا؟ یہ ظلم ہے، مطلب یہ میں اس کو اچھا پھر اس میں ایک چیز اور بھی سمجھ لیجئے کہ ہم چونکہ صحافی ہیں، ہمیں باہر نکلنا ہوتا ہے، ہم سے لوگ ملتے ہیں، ہم سے سوال جواب کرتے ہیں۔ ہم اگر کوئی ویلاگ اپلوڈ کر دیں اور اس میں ہماری طرف سے کوئی غلطی ہو تو واللہ ہمیں معافی مانگنی پڑ جائے گی۔ ہم ایسے سروائیو ہی نہیں کر سکتے، ہم رپورٹرز جو ہیں ہمیں باہر نکل کے لوگوں کو جواب دہ ہونا ہوتا ہے۔ وہ کہتے ہیں آپ نے یہ بات کی تھی، یہ کیا ہے، اس کو ثابت کریں۔ کئی لوگ ایسے ہیں جو سمپل یوٹیوبرز ہیں، وہ باہر نکل کے ان کو لوگوں کو جواب نہیں دینا، وہ پروپیگنڈا کر سکتے ہیں، ہم مجبور لوگ ہیں، ہم نہیں کر سکتے ہیں۔ تو اس بات کو میں آپ کو صرف اس لیے حاضر ہوا تھا کہ میں آپ لوگوں کو تھوڑی سی ایک کلیریفیکیشن دوں، آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے کہ بابا یہ اس طرح نہیں ہے جس طرح سوشل میڈیا کے اوپر جو ہے وہ ایک طوفان مچا ہوا ہے۔ مطلب ایک جو ہے وہ اپنا تھم نیل لگا لیں اور پھر آپ بولیں کہ جی ہو گیا گرفتار اور یہاں پہنچ گیا، ہمیں تصدیق ہو گئی۔ یار آپ کو تصدیق کیسے ہو سکتی ہے بھائی؟ ہاؤ کم از اٹ پاسبل؟ میں آپ کو پوری ذمہ داری کے ساتھ کہہ رہا ہوں، میں نے پنجاب میں مختلف لوگوں سے بات کی ہے، میں نے سندھ کے پولیس ڈپارٹمنٹ میں میرے ذرائع ہیں، اسٹرانگ ذرائع ہیں، میں بار بار کہہ رہا ہوں، یہ ایسے ہلکے پھلکے ذرائع نہیں ہیں، یہ میرے مضبوط ذرائع ہیں، میرا ان کا مجھ پر بھروسہ ہے، اور یہ کئی سالوں کا تعلق ہے ان کے ساتھ۔ ایسا نہیں ہے کہ یہ کوئی 2-4 دن کی بات ہوگی کہ فون کیا سر بتا دیں، یہ تعلق ہے، مطلب 15-16 سال کی دوستیاں ہیں یہ۔ وہ لوگ مجھے اس بات کی ایشورنس نہیں دے رہے، جبکہ وہ کنسرن کوارٹرز میں پوسٹڈ ہیں، وہ ان جگہوں پر ان کی تعیناتیاں ہیں جہاں سے معاف کیجیے گا ایک ٹیلی فون کال آ رہی ہے، میں ذرا اس کو ڈکلائن کر دوں۔ تو ان کی وہاں پر پوسٹنگز ہیں، وہ تعیناتیاں ہیں، وہ چیزوں پر نظر رکھتے ہیں، ان کے پاس ٹیکنیکل سسٹمز موجود ہیں، ان کے پاس گراؤنڈ پر نیٹ ورک موجود ہے۔ وفاقی حکومت کی جانب سے ہدایات جاری کی گئی ہیں، لیکن اگر ظہیر نے بیل لے لی تو کوئی اس کو گرفتار نہیں کر سکے گا۔ البتہ دعا زہرا کو ریکور کرایا جا سکتا ہے۔ اس کے لیے اب تک سندھ پولیس چونکہ وہاں پر موجود ہے، وہ پنجاب پولیس کے ساتھ یا پھر کسی اور ادارے کی معاونت و مدد کے ساتھ کارروائی کرے گی۔ پنجاب پولیس تو ہر صورت ساتھ ہوگی، ہر صورت، ایٹ اینی کاسٹ، اور اس کے بعد وہ منظر عام پر آ جائے گی۔ اب تک جس وقت میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ کی سماعتوں تک میری آواز پہنچ رہی ہے، آپ مجھے دیکھ رہے ہیں، اس طرح کی کوئی گرفتاری اور دعا کی بازیابی نہیں ہے، لہٰذا کنفیوز ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ اگر آپ لوگ فکر مند ہیں تو دعا کیجیے، اللہ پاک بہتر کرے انجام جو بھی ہو، اللہ پاک اس معاملے میں جو بھی شخص حق پہ ہو اس کے حق میں فیصلہ فرما دیں اور لوگوں کے لیے آسانیاں ہو جائیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔